अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन अम्मा बाद। कुरानी अरबी सीखिए आसान और तेज रफ्तार तरीके से। सबक नंबर 19 हम पढ़ने जा रहे हैं और इस सबक में हम चार मशहूर अबवाब यानी बुनियादी तौर पर जो चार अबवाब थे उनसे मजीद अफ़ाल पढ़ेंगे जो कुरान करीम में कसरत से इस्तेमाल हुए हैं। लेकिन उसके साथ साथ दो नए लफ्ज हम आज पढ़ेंगे जो कुरान करीम में तकरीबन 20 मरतबा अफ़ाल के साथ इस्तेमाल हुए। वो लफ्ज है हल और नाम। हल सवाल के लिए आता है, नाम उसके इस्बात और जवाब के लिए आता है। दो अल्फाज का इस्तेमाल पढ़ेंगे और साथ साथ कुछ कुरानी अफाल जो ज्यादातर आते हैं उनका यादा करेंगे और साथ पढ़ेंगे। जी, हल का माना है क्या, नाम का माना हाँ, जी हाँ। जैसे किसी से पूछना हो कि क्या आपने खाना खाया है, हल अकल था, क्या आपने। अगर किसी ने सफर किया हो, हल सफर था, हल साफर था, क्या आपने सफर किया है। अगर कोई घर गए तो हल ज़हबता इलल बैत, क्या आप घर गए हैं। किसी ने सबक याद किया है, उससे ये पूछने के सबक याद किया है यानी क्या, तो कहेंगे हल हाफिज़ता दरसा, हल हाफिज़ता अदर्स, क्या आपने सबक याद किया है। और अगर किसी ने किसी से बात की है तो कह सकते हैं हल तकल्लमता, हल तकल्लमता अखाका, क्या आपने अपने भाई से बात की है। और इसी तरह अगर नमाज के बारे में किसी से पूछना है तो हम कहेंगे हल अक़मता अस्सलात, क्या आपने नमाज कायम की है, नमाज पढ़ी है। तो कोई भी हल सबरता, क्या तुमने सबर किया है। हल शकरता, क्या आपने शुक्र अदा किया है। तो सवाल हल के साथ फेल के साथ हल लगाकर कोई भी सवाल किया जा सकता है। उसके जवाब में कह सकते हैं नाम, जी हाँ, ज़हबतु इलल बैत, मैं घर गया हूँ। नाम अक़मतु सलात, मैंने नमाज अदा की है। नाम हाफिज़तु दरसा, जी हाँ, मैंने सबक याद किया है। नाम जलस्तु फी ज़ाकल मकान, फी हादल मकान, मैं इस जगह पर बैठा हूँ। ये इस तरीके से हल और नाम का इस्तेमाल होगा। जी, लेकिन उससे पहले इसमें इशारा और इसमें जो पिछला सबक था उसकी कुछ मजीद मिसालें। हल हादा इल्ला बशरुम मिथलुकुम, ये है इंसान तुम्हारे जैसा। हल हुन्ना, अच्छा यहाँ सवाल है, हल हादा इल्ला बशरुम मिस्लुकुम, अगर चाहिए यहाँ सवाल के लिए लेकिन यहाँ सवाल के लिए नहीं, इसका माना मुस्बत में किया जाता है कि क्या ये इंसान नहीं है तुम्हारे जैसा। हल हुन्ना काशिफात दुर्री, क्या वो, हल हल के साथ हुन्ना का इस्तेमाल किया, का वो सब हैं काशिफात दुर्री, उसकी तकलीफ को दूर करने वाली, यानी माबूदों की तरफ इशारा है। हल अंतुम मुजतमिऊन, हल अंतुम मुजतमिऊन, क्या तुम हो जमोने वाले। हल नहनु मुनदरून, हल क्या, नाम नहनु हम, मुनदरून मोहलत दिए जाएंगे, क्या हमें मोहलत होगी। तो हल का इस्तेमाल है सवाल के लिए, जमीर के साथ भी आ सकता है, फेल के साथ। हल अंता ज़ाहिबुन, क्या आप जाने वाले। हल अंता हाफिजुन, क्या आप हाफिज कुरान हैं। तो हल के साथ सवाल है। नाम का इस्तेमाल, काला कहा, नाम, व इन्नकुम लमिनल मुकर्रबीन, उन्होंने सवाल किया था मूसा अलैहिस्सलाम के मुकाबिल में जो जादूगर आए थे, उन्होंने पूछा फिरौन से कि आप हमें क्या देंगे, कुछ इनाम देंगे, क्या अवार्ड हमें दिया जाएगा। फिर उन्होंने कहा नाम, हाँ हाँ, आपको अवार्ड और इनाम दिया जाएगा। व इन्नकुम लमिनल मुकर्रबीन, और सबसे बड़ा अवार्ड तो ये है कि आप मेरे मुकर्रबीन करीबी लोगों में से होंगे। कालू नाम व इन्नकुम इदल लमिनल मुकर्रबीन, ये दोबारा जवाब दूसरी जगह में दिया था ताकीद के साथ, हाँ हाँ, अगर आप जीत गए तो उस वक्त तो आप मेरे करीब तरीन लोगों में से होंगे। कुल कह दीजिए नाम, जी हाँ, वन तुम दाखिरून, और तुम आज जलील होगे। नाम ये भी सवाल की जवाब है। वनादा, अब हल और नाम इकट्ठे इस्तेमाल हुए हैं। वनादा असहाबुल जन्नती, और आवाज लगाएंगे जन्नत वाले, किनको, असहाबन नारे, आग वालों को। अन कद वजदना, पढ़ चुके हैं हम, अन कद वजदना, यकीनन हमने पाया, वजदा यजदु वजदना, हमने पाया, मा उसको, वादा जो वादा किया था, ना हमसे, रब्बुना हमारे रब ने, हक्का
سچا. جو ہمارے رب نے ہم سے وعدہ کیا تھا وہ تو ہم نے سچا پایا. فہل وجدتم ما وعد ربکم حقا. اب کہا کہ جو اللہ نے وعدہ کیا تھا کہ اگر یہ اعمال کرو گے تو جنت دوں گا، کیا یہ وعدہ تو اللہ نے ہمارے ساتھ کیا کہ ہم جنت میں ہیں. فہل وجدتم، کیا تم نے بھی پایا ہے ما اس کو وعدہ ربکم جو رب نے وعدہ کیا تم سے حقا سچا. قالو جہنم والے کہیں گے نعم جی ہاں ہم اس میں ابھی چل رہے ہیں. جی تو یہ ہو گیا حل سوال کے لیے اور نعم جواب کے لیے. اب آگے کہ 6 جامع آیات کی مشق. اگلے 10 سے 20 منٹ میں ہم ایسی 6 جامع آیات کی مشق کریں گے جن میں عربی الفاظ کی چاروں بنیادی خاندان، 4 خاندان ہیں: اسماء موصولہ، اسماء اشارہ، ضمائر، افعال. یہاں ترتیب عکس کر دی. شروع میں ہم نے پڑھے تھے ضمائر، پھر اس کے بعد پڑھے افعال، پھر پڑھے ہم نے اسماء اشارہ، پھر پڑھے موصولہ. لیکن یہاں سے اب جو ہے قلت سے کثرت کی طرف ہے. اسماء موصولہ کے افراد سب سے کم ہیں، 6 ہیں، 3 مذکر 3 مؤنث کے. پھر اسماء اشارات آ گئے، ٹوٹل 12 ہیں. پھر ضمائر آ گئے کہ وہ بھی محدود ہیں کہ منفصلہ اور متصلہ، کچھ ایک کے کچھ دوسرے کے. افعال سب سے زیادہ اس کے آخر میں ہے. اب یہ 4 آیتیں ہیں. فقالا، اس ایک آیت میں تمام وہ چیزیں جو ہم نے پڑھی ہیں وہ موجود ہیں. آپ میرے ساتھ دہرائیں گے. فقالا، پس کا الملأ، سرداروں نے، وہ گروہ جو بڑا تھا، الذین، ان لوگوں میں سے، کفروا، جنہوں نے کفر کیا، من قومہ، اپنی قوم سے، ما ھذا، یہ نہیں. اب دیکھتے ہیں کہ ہم نے 4 چیزیں پڑھی ہیں لیول 1 میں: اسماء موصولہ، اسماء اشارہ، ضمائر اور اس کے بعد افعال. یہ چاروں اس میں موجود ہیں. کیسے موجود ہیں؟ فقال الملأ، پس کہا سرداروں نے. قالا یہ فعل ہے لیکن لیول 2 کا ہے، اس کو ہم شمار نہیں کرتے. الذین، یہ آ گیا پہلا خاندان جو قلت سے کثرت کی، جن کم تعداد میں پہلا خاندان ہے وہ اسماء موصولہ ہے. تو اسماء موصولہ، اسماء اشارات، ضمائر اور افعال 4 خاندان ہیں. تو پہلا آ گیا الذین. جی میرے ساتھ پڑھیے گا. اسماء اشارہ، بلکہ میں اشارہ کرتا ہوں آپ پڑھیے گا کیونکہ یہ ہم پہلے پڑھ چکے ہیں. اسماء اشارہ جی. الذین، نہیں، الذی سنگولر واحد. الذی، الذی، اللذانی، الذین، مؤنث. اللتی، ٹھیک ہے. اللہ تعالی، بھول رہی میں، اللائی، اللہ تعالی، اللتانی، اللتانی، جی اللاتی، اللاتی، اللائی. اللائی. جی ایک مرتبہ پھر پڑھیں گے، میں اشارہ کروں گا آپ پڑھیے گا. الذی، اللذانی، اللذین، اللتی، اللتانی، اللاتی یا ایک اور بھی اللائی. ہے، ہاں اللائی، اللاتی، اللائی. ترجمہ کریں گے. وہ ایک شخص جس نے، وہ 2 شخص جنہوں نے، وہ سب لوگ جنہوں نے، وہ ایک عورت جس نے، وہ 2 عورتیں جنہوں نے، وہ سب عورتیں جنہوں نے. بہت اچھا. تو یہ پہلا خاندان ہو گیا اسماء موصولہ کا. 4 خاندان ٹوٹل ہم نے پڑھے ابھی تک عربی کے، اور پوری کی پوری عربی انہیں 4 خاندانوں کی ارد گرد گھوم رہی ہے. اسماء موصولہ ہم نے پڑھ لیے، ٹھیک ہو گیا، اور الذی کا معنی بھی کر دیا. اس کے بعد دوسرا خاندان آ گیا کیونکہ ٹوٹل 4 خاندان ہیں: اسماء موصولہ، اسماء اشارہ، ضمائر اور افعال. تو اسماء موصولہ ہم نے پڑھ لی ہے. کفروا، یہ کس خاندان سے تعلق رکھتا ہے؟ کفر جمع، نہیں، خاندان ان 4 میں سے کس سے ہے؟ اسماء موصولہ سے، اسماء اشارات سے، ضمائر سے یا افعال سے ہے؟ کفر افعال سے. بالکل ٹھیک ہے، افعال سے ہے. جی افعال سے ہے تو بسم اللہ کیجئے گا. نہیں، پھر کافرہ سے ماضی سے شروع کریے گا. گردان ماضی مضارع امر نئی فاعل مفعول مکمل پڑھنی ہے آپ نے. جی کفرا، کفرا، کفرو، کفرتا، کفرتما، کفرتم، کفرتو، کفرنا، کفرت، کفرتا، کفرنا، کفرتی، کفرتما، کفرتنا، کفرتو، کفرنا.
यकफुरु यकफुरानी यकफुरूना, तकफुरु तकफुरानी तकफुरूना, अकफुरु नकफुरु, तकफुरु तकफुरानी यकफुरना, तकफुरीना तकफुरानी तकफुरना, अकफुरु नकफुरु। ला उकफुर जी अमर अमर अकफुर नहीं, उकफुर। उकफुर उकफुर उकफुरा उकफुरु, उकफुरी उकफुरा उकफुरना, ला तकफुर ला तकफुरा ला तकफुरु, ला तकफुरी ला तकफुरा ला तकफुरना, काफिरुन काफिरानी काफिरूना, काफिरतुन काफिरतानी काफिरातुन, मकफूरुन मकफूरानी मकफूरूना, मकफूरतुन मकफूरतानी मकफूरातुन। बहुत अच्छा। माजी मनफी, मा कफरा। मा कफरा मा कफरा मा कफरू, मा कफरता मा कफरतुमा मा कफरतुम, मा कफरतु मा कफरना, मा कफरत मा कफरता मा कफरना, मा कफरती मा कफरतुमा मा कफरतुन्ना, मा कफरतु मा कफरना। जी मुजारे, ला यकफुरु। ला यकफुरु ला यकफुरानी ला यकफुरूना, ला तकफुरु ला तकफुरानी ला तकफुरूना, ला अकफुरु ला नकफुरु, ला तकफुरु ला तकफुरानी ला ला यकफुरना, ला बहुत अच्छा। तकफुरीना ला तकफुरानी ला तकफुरना, ला अकफुरु ला नकफुरु। जी अब इसके बाद माजी मजहूर, कुफिरा। कुफिरा कुफिरा कुफिरु, कुफिरता कुफिरतुमा कुफिरतुम, कुफिरतु कुफिरना, कुफिरत कुफिरता कुफिरना, कुफिरती कुफिरतुमा कुफिरतुन्ना, कुफिरतु कुफिरना। बहुत अच्छा। मुजारे मजहूर, युकफरु। युगफरु युगफरानी युगफरूना, तुकफरु तुकफरानी तुकफरूना, उकफरु नुकफरु, तुकफरु तुकफरानी युगफरना, तुकफरीना तुकफरानी तुकफरना, उकफरु नुकफरु। बहुत अच्छा। तो ये हमने फेल की तमाम अकसाम पढ़ी हैं, माजी, मुजारे, अमर, नई, इसम फाइल, मफूल, मनफी और मजहूल। बहुत अच्छा। तर्जुमे के साथ भी करना है। ये फेल क्यों गई? पहले इसमें अस्मा मौसूला हमने पढ़ा, फिर फेल पढ़ा। मिन कौमिही, जी मिन कौमिही, मिन लगाकर कौमिही के साथ पूरी जमीर गिरदार पढ़ दे। मिन कौमिही, मिन कौमिहिमा, मिन कौमिहिम, उस एक की कौम से, उन दो की कौम से, उस सब की कौम से। जी बिस्मिल्लाह। मिन कौमिही मिन कौमिहिमा मिन कौमिहिम मिन कौमिका मिन कौमिकुमा मिन कौमिकुम मिन कौमी मिन कौमिना, मिन कौमिहा मिन कौमिहिमा मिन कौमिहिन्ना, मिन कौमिकी मिन कौमिकुमा मिन कौमिकुन्ना, मिन कौमी मिन कौमिना। बहुत अच्छा। जी ये जमीर के साथ मुकम्मल हो गया। आगे माहादा, इसमें इशारा पढ़ेंगे। जी हाजा हाजानी हाउलाई, हाजिही हातानी हाउलाई, जालिका जानिका उलाइका, तिलका तानिका उलाइका। बहुत अच्छा। तो ये एक आयत में सारे सारे खानदान पूरे हो गए। अस्मा मौसूला हमने पढ़े, काफरा से फेल मुकम्मल हमने पढ़ा, और मिन कौमी सी जमीर मुत्तसिल के साथ पूरी जमीर हमने पढ़ ली। उस एक की कौम से, उन दो की कौम से, उन सब की कौम से, आप एक की कौम से, आप दो की कौम से, और अस्मा इशारात हमने मुकम्मल पढ़ लिए। गोया कि एक आयत के अंदर हमने अपना पूरे का पूरा सबक दोहरा लिया है। तो मेरे ख्याल में 4 खानदान थे, सिर्फ जमीर मुनफसिल रह गई, मुत्तसिल उसकी जगह आ गई। तो एक आयत में हमने 4 खानदान जो अभी तक पढ़े हैं वो मुकम्मल दोहरा दिए। जी अगली आयत की तरफ आते हैं। अहादल्लज़ी यज़कुरु आलिहतकुम, अहादल्लज़ी यज़कुरु आलिहतकुम। अहादा हमजा इस्तिफाम के लिए पहले भी गुजरा है। हमजा क्या? हादल्लज़ी, ये हादा, ये अल्लज़ी वो है जो यज़कुरु जिक्र करता है, आलिहतकुम तुम्हारे खुदाओं का। जी तो एक मरतबा फिर इसमें इशारा सुनाइएगा। इसमें इशारा हाजा हाजानी हाउलाई, हाजिही हाजानी हाउलाई, नहीं, जालिका जानिका हादिही उलाइका, हातानी, तिलका तानिका हादिही उलाइका। हादिही हातानी हाउलाई, मुजक्कर मुअन्नस दोबारा पढ़िएगा। अच्छा एक मिनट, हाजा हाजानी हाउलाई, हाजिही हातानी हाउलाई, फिर जी दूर का इशारा है, जालिका जानिका उलाइका, तिलका तानिका उलाइका। बहुत अच्छा। एक दफा अगर तर्जुमा भी हो जाए अस्मा इशारात का। हाँ, ये हाजा ये एक, ये दो, ये सब, और ये एक, और मोनस के लिए हाजिही का ये एक ये दो ये सब, और जालिका का
وہ ایک وہ دو وہ سب، تلکا کا وہ ایک وہ دو وہ سب مؤنث کے لیے. بہت اچھا. الذی اسماء موصولہ پھر پڑھیے گا. الذی، اللذانی، اللذین، اللتی، اللتانی، اللاتی، اللائی. بہت اچھا. ترجمہ کریں گے. الذی، الذی وہ ایک شخص جس نے، اللذانی وہ دو شخص جنہوں نے، وہ سب لوگ جنہوں نے. پھر اللتی کا ہے وہ ایک عورت جس نے. پھر اللتانی وہ دو عورتیں جنہوں نے، وہ سب عورتیں جنہوں نے. اللاتی اور اللائی کا. جی آگیا یذکرو، پھر فعل آ گیا. بسم اللہ کیجئے گا شروع سے. ذکرا، ذکرا، جی ذکرو، ذکرتا، ذکرتما، ذکرتم، ذکرتو، ذکرنا، ذکرت، ذکرتا، ذکرنا، ذکرتی، ذکرتما، ذکرتنا، ذکرتو، ذکرنا. یذکرو، یذکرانی، یذکرونا، تذکرو، تذکرانی، تذکرونا، اذکرو، نذکرو، تذکرو، تذکرانی، یذکرنا، تذکرینا، تذکرانی، تذکرنا، اذکرو، نذکرو. جی امر. اسکر، اسکرا، اسکرو، اسکری، اسکرا، اسکرنا، لا تذکر، لا تذکرا، لا تذکرو، لا تذکری، لا تذکرا، لا تذکرنا. ذاکرن، ذاکرانی، ذاکرونا، ذاکرتن، ذاکرتانی، ذاکراتن. مذکورن، مذکورانی، مذکورونا، مذکورتن، مذکورتانی، مذکوراتن. بہت اچھا ماشاء اللہ. ما ذکرا، ما ذکرا، ما ذکرو. کروں بس. جی نہیں پورا مکمل پڑھنا ہے. ما ذکرہ. جی ما ذکرا، ما ذکرا، ما ذکرو، ما ذکرتا، ما ذکرتما، ما ذکرتم، ما ذکرتو، ما ذکرنا، ما ذکرت، ما ذکرتا، ما ذکرنا، ما ذکرتی، ما ذکرتما، ما ذکرتنا، ما ذکرتو، ما ذکرنا. لا یذکرو، لا یذکرانی، لا یذکرونا، لا تذکرو، لا تذکرانی، لا تذکرونا، لا اذکرو، لا نذکرو، لا تذکرو، لا تذکرانی، لا یذکرنا، لا تذکرینا، لا تذکرانی، لا تذکرنا، لا اذکرو، لا نذکرو. جی ذکرہ مجہول. ذکرا، ذکرا، ذکرو، ذکرتا، ذکرتما، ذکرتم، ذکرتو، ذکرنا، ذکرت، ذکرتا، ذکرنا، ذکرتی، ذکرتما، ذکرتنا، ذکرتو، ذکرنا. یذکرو. یذکرو، یذکرو، یذکرانی، یذکرونا، تذکرو، تذکرانی، تذکرونا، اذکرو، نذکرو، تذکرو، تذکرانی، یذکرنا، تذکری نہ، تذکرینہ. تذکرانی، تذکرنا، تذکرینا، تذکرانی، تذکرنا، اذکرو، نذکرو. بہت اچھا. جی تو یہ ہو گیا مکمل. ذاکرہ سے بھی مکمل گردان ہو گئی. یعنی ہم نے کتنے سیگے پڑھ لیے؟ 156 سیگے ہم نے پڑھ لیے ایک لفظ سے. ماضی، مضارع، امر، نہی، اسم فاعل، مفعول، ماضی منفی، مضارع منفی، ماضی مجہول، مضارع مجہول. یہ 156 الفاظ بنے ہیں. آلہتکم. جی آلہتکم، آلہتہ، اس ایک کا خدا، ان دو کے خدا. جی ضمیر کے ساتھ پڑھیے گا. آلہتہ، آلہتہما، آلہتہم، آلہتکا، آلہتکما، آلہتکم، آلہتکم، نہیں، آلہتکی، آلہتو، نہیں نا، آلہتی، آلہتی میرے خدا. آلہتی، آلہتی، نا، آلہتنا ہمارے خدا. آلہتنا. اچھا. آلہتہا، آلہتہما، آلہتہن، آلہتکی، آلہتکما، آلہتکن، آلہتی، آلہتنا. بہت اچھا. جی تو یہ الحمدللہ ہماری ابھی 2 آیتیں مکمل ہوئی ہیں جس میں ہم نے تمام کی تمام تقریباً اسماء موصولہ ہم نے پڑھ لیے، اسماء اشارات پڑھ لیے، اس کے علاوہ فعل کی تمام اقسام ہم نے پڑھ لی اور ضمیر پڑھ لی. لیکن ایک ضمیر باقی ہے جو ابھی اس پہلی آیت میں بھی نہیں آئی، دوسری میں نہیں آئی، تیسری اور چوتھی کی طرف جاتے ہیں تو وہاں پر بھی نظر نہیں آ رہی. تو ایک دفعہ ضمیر منفصل بھی آج ہی کے سبق میں دہرا لیں گے. آپ میں اشارہ کروں گا، آپ پڑھیے گا. کیا ہوا، ہما، ہم، ہوا، ہما، ہم، انتا، انتما، انتم، انا، نحنو. ہیا، ہما، ہنا، انتی، انتما، انتنا، انا، نحنو. سپیڈ بہت زیادہ ہے، ایک دفعہ ہلکی سے پیڈی کے ساتھ. جی ہوا، ہما، ہم، انتا، انتما، انتم، انا، نحنو. ہیا، ہما، ہنا، انتی، انتما، انتنا، انا، نحنو.
बहुत अच्छा, माशाल्लाह, बहुत अच्छा, बेहतरीन। इन छुट्टियों का आपने खूब फायदा उठाया और अच्छे तरीके से पिछले सबक रिवाइज किए और दोहराए हैं, जिसका मुजाहिरा अभी डायरेक्ट आपने क्लास में सब सुनाकर किया। आगे के लिए कल का होमवर्क ज़हन में रखिएगा। ये 4 आयतें हैं, ये आपके सामने हैं। इनमें से हादल्लज़ी कुंतुम बिही, हादा इस्म इशारा, अल्लज़ी इस्म मौसूला, कुंतुम ये फ़ेल हमने पढ़ा नहीं है, इसको रहने दीजिएगा। बी के साथ ज़मीर मुत्तसिल हम दोबारा दोहरा लेंगे। हादा अल्लज़ी यरज़ुकुकुम, यहाँ पर हादा इस्म इशारा, अल्लज़ी इस्म मौसूला, यरज़ुकु, रज़क़ यरज़ुकु से मुकम्मल फ़ेल आपने इसकी तैयारी करके आनी है। और यरज़ुकुहु फिर इसके साथ ज़मीर मुत्तसिल, इससे पहले ज़मीर मुत्तसिल इस्म के साथ मिलकर आई, यहाँ यरज़ुकु के साथ आई। यरज़ुकुहु, यरज़ुकुहुमा, यरज़ुकुहुम, वो रिज़्क़ देता है उस एक को, वो रिज़्क़ देता है उन दो को, वो रिज़्क़ देता है उन सबको। यरज़ुकु का, यरज़ुकुकुमा, यरज़ुकुकुम, वो रिज़्क़ देता है तुम सबको। यरज़ुकुनी, यरज़ुकुना, यरज़ुकुहा, यरज़ुकुहुमा, यरज़ुकुहुन्ना, यरज़ुकुकी, यरज़ुकुकुमा, यरज़ुकुकुन्ना, यरज़ुकुनी, यरज़ुकुना। तो ये यरज़ुकु फ़ेल मुज़ारे के साथ ज़मीर मुत्तसिल लगाकर इलादा तौर पर पढ़ना है, जैसे मैंने अभी पढ़ के आपको बताई है। और इसके अलावा रज़क़ा, यरज़ुकु, उर्ज़ुक, ला तर्ज़ुक, राज़िकुन, मरज़ूकुन, मा रज़क़ा, ला यरज़ुकु, रुज़िक़ा, युरज़क़ु। मुकम्मल गिरदान आपने तैयारी करके आनी है। अगली आयत है सुबहानल्लज़ी सख़्ख़र लना हाज़ा। सुबहाना ये तो इसम है, अल्लज़ी अस्मा मौसूला अच्छे तरीके से दोहरा कर आने हैं। अगली क्लास में ये आपसे सुने जाएंगे हर एक से। सख़रा, सख़रा ये फ़ेल है, हमने पढ़ा नहीं है, इसकी जगह सख़रा बगैर शद के आप पढ़ के आइएगा, जैसे सख़रा यसख़ुरु के साथ, सख़रा यसख़ुरु के साथ आप पूरी गिरदान पढ़ के आनी है, आपने सुनानी है। माज़ी, मुज़ारे, अमर, नई, इस्फ़ाल, मफ़ऊल, मनफ़ी, मजूल मुकम्मल। और लाना, लहू, लहुमा, लहुम, लका ये पूरी गिरदान आपने पढ़नी है। हादा इसमें इशारा फिर आपको सुनाने पड़ेंगे। आगे वक़ालू और कहा उन्होंने, ये फेल दूसरे लेवल का है, आगे पढ़ेंगे। अल्हम्दु, अल्हम्दु मस्दर है, रूट है, लेकिन इससे आपने हामिदा या अहमदु समय यसों के वजन पर पूरी गिरदान दोहरा कर आना है। लिल्लाही आसान है, लाम जारा, अल्लज़ी अस्मा मौसूला सुनाने। हदाना, हदाहु, हदाहुमा, हदाहुम, हदा के साथ आपने ज़मीर मुत्तसिल लगाकर पढ़नी है। हदाहु, हदाहुमा, हदाहुम, हदाका, हदाकुमा, हदाकुम, हिदायत दी उसने उसको, हिदायत दी उन दोनों को, हिदायत दी उन सबको। लिहाजा अस्मा इशारात है। तो गोया कि ये 6 आयतों में से पहली 2 आयतें हो गई, अगली 2 की आप तैयारी करके आएंगे, वो किसी से भी सुनी जाएंगी। फेल एक सुनाए, इसमें इशारात दूसरे सुनाए, इसमें मौसूलात तीसरे सुनाए। इसी तरीके से अच्छी तैयारी करके आइएगा। पिछले तमाम के तमाम असबाक इंशाल्लाह हमें आज इन अगले 2 असबाक में अच्छी तरीके से तैयार करने हैं। एक फेल है जो होमवर्क के तौर पर है आपके पास। हमारे पास 4-5 फेल है, हलफा, हमला, अकला, आसमा और अरफा। हलफा यहलिफु ज़रब यसर से माना कसम उठाना, हमला यहमिलु माना वजन उठाना, अकला याकिलु माना समझना, आसमा यासिम माना बचाना और आरफा यारिफ माना पहचानना। तो आरफा यारिफु से मुकम्मल गिरदान आपने सुनानी है। आरफा यारिफु से मुकम्मल गिरदान सुनानी है। मुकम्मल से मुराद क्या है? माजी आरफा, मुजारे यारिफु, अमर यारिफ नहीं ला तारिफ, इसम फ़ाइल आरिफुन, इसम मफ़ूल मारूफुन, माजी मनफी मारफा, मुजारे मनफी ला यारिफु, माजी मजहूल उरिफा और मुजारे मजहूल युरफु। पहचानना, तर्जुमा भी आसान, पहचाना उस एक मर्द ने, पहचानता है वो एक मर्द, पहचानो आप एक मर्द, मत पहचानो आप एक मर्द, पहचानने वाला एक मर्द, पहचाना हुआ एक मर्द, और नहीं पहचाना उस एक ने, नहीं पहचानता है वो एक, पहचाना गया उस एक को, पहचाना जाएगा उस एक को। ये तर्जुमे के साथ आपने गिरदान मुकम्मल सुनानी है। सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिक व नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक। अभी हिम्मत कीजिएगा, ये आखिरी 2 असबाक में हम पूरा पूछे लेवल याद कर सकते हैं, समझ सकते हैं, कहीं भी है पिछली सारी कोताही यहाँ निकल जाएगी। हिम्मत कीजिएगा, 2 सबक हैं, इन 2 असबाक में हिम्मत करनी है।
جو कोताहियां रह गई वो इंशाल्लाह यहाँ पूरी हो जाएगी। दोबारा एक मरतबा अपने आप को समेट के ले आएंगे, कहीं कम रह गया है कोई बात नहीं, अगले 2-3 असवाक में हम पूरा मुकम्मल करेंगे इंशाल्लाह। सुब्हानकल्लाह व बिहम्दिक व नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता अस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। अभी आप जो है ब्रेकआउट में ये पिछली एक आयत को ले लें और आरफा से पूरी गिरदान एक दूसरे को सुनाइएगा।